बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वेला का आगाज करेंगे। सबसे पहले आज की हेडलाइंस आपके सामने रखेंगे। ईरान की हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपनी फौज को ईरान के खिलाफ कई हफ्तों की जंग का हुक्म दे दिया है। अमरीका का एक और बाहरी बेड़ा ईरान की तरफ बढ़ रहा है। क्या अमरीका ईरान में अफगानिस्तान और इराक से बड़ी जंग लड़ने जा रहा है? अमरीकी जंगी जहाज, ताकतवर मिसाइल और खतरनाक ड्रोन्स और फौजें ईरान के चारों तरफ पहुंच चुकी हैं और फिर अमरीका के बाहरी बेड़ों को समंदर में गर्क करने की धमकियां ईरान की तरफ से देना शुरू कर दी गई हैं। क्या वाकई ईरान के ऊपर हमला होने जा रहा है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग का तबल बच चुका है? आज अमेरिकी सदर ट्रंप ने जो पसे पर्दा खौफनाक मंसूबा है उस हवाले से खुद ऐलान कर दिया है। अमेरिकी सदर ट्रंप की ताज़ा स्टेटमेंट मेरे सामने है। ट्रंप ने कहा कि 47 साल के बाद अगर ईरान की रजीम चेंज हो जाए, हुकूमत गिर जाए, तो इससे बड़ा वाक़या दुनिया में कोई और नहीं होगा। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान की हुकूमत अपने ही लोगों पर जुल्म करती है और ईरान की हुकूमत को जितना तूल दिया जाएगा, जितनी मोहलत और ढील दी जाएगी, उतना ही अमरीकी मरते रहेंगे। आखिर कितने साल तक ईरान की निज़ाम और हुकूमत को छोड़ा जाए? ये ट्रंप की ताज़ा स्टेटमेंट का खुलासा है। अमरीकी सदर ट्रंप ने यह भी कहा कि मुज़ाकरात का अल्टीमेटम दे दिया गया है, या तो हमारे साथ वो डील करेंगे वरना सबर का पैमाना लबरेज हो चुका है और फिर अमरीका ईरान के खिलाफ वो काम करेगा जो दुनिया ने आज से पहले कभी नहीं देखा है। नज़र काम आज की एक और बड़ी खबर मेरे सामने ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को गिरफ्तार करने वाले फौजियों से खिताब किया है। वेनेजुएला जो तेल से मालामाल दुनिया का अमीर तरीन मुल्क था, उसका सदर निकोलस मादुरो था जिसको ट्रंप ने गिरफ्तार किया था। उसको गिरफ्तार करने वाले जो फौजी थे, अमेरिकन जो खतरनाक कमांडोज फौजी थे, उनके साथ ट्रंप ने एक नशिस्त की और उनको खराज अकीदत पेश किया और कहा कि ईरान के खिलाफ खौफ और ताकत को छोड़ देना चाहिए। खौफ एक ताकतवर मुहर्रिक साबित हो सकता है और हम मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन से निमट सकते हैं। यानी सादा लफ्ज़ों में अमेरिकी सदर ट्रंप अपने फौजियों को ईरान के खिलाफ उतारने के लिए पूरी थपकी दे चुका है। एक और बड़ी खबर यह है मेरे सामने, कई आलमी मीडिया रिपोर्ट कर चुके हैं कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान के खिलाफ एक तवील जंग के लिए, जो कि कई हफ्तों की जंग हो सकती है, उसके लिए अहकामात दे दिए हैं। जी हां, अमेरिकी सदर ट्रंप की तरफ से अपने फौजियों को कई हफ्ते जंग लड़ने की इजाजत दी गई है और राइटर्स न्यूज एजेंसी और दीगर आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि कई हफ्तों की ये जंग अमेरिकी फौज ईरान के खिलाफ लड़ेगी और उसके लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। फिर आज की एक और खबर यह है कि अमेरिकी सदर ट्रंप के हुक्म पर जेराल्ड आर फोर्ड नामी जो अमेरिका का एक और बाहरी बेड़ा है वो रवाना कर दिए गए हैं। अमेरिका के पास दुनिया में 11 बाहरी बेड़े हैं। दुनिया में सबसे बड़ा मुल्क है अमेरिका, जिसके पास सबसे ज्यादा बाहरी बेड़े हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर हैं। तो अमेरिका की तरफ से जो एयरक्राफ्ट कैरियर एक और भेजा गया है ईरान के खिलाफ, वो एक तरह से पैगाम है जंग का। और इस बाहरी बेड़े पर मजीद 70 से ज्यादा जहाज लदे हुए हैं। 7,000 के लगभग फौजी अमला भी है। पहले भी अमेरिका समंदर के अंदर 7,000 से ज्यादा फौजी अमला अब्राहम लिंकन बाहरी बेड़े के साथ भेज चुका है। अब एक और बाहरी बेड़ा भी आ रहा है। तो इससे अंदाजा लगा लें कि अमेरिका ईरान के खिलाफ कितनी खतरनाक जंग लड़ने जा रहा है। यहां पर एक और खबर का जिक्र जरूरी है कि अमेरिका ने 12 जंगी जहाज मजीद F-15 ईगल मशरिक वस्ता की तरफ भेजने का हुक्म दिया है। अमेरिका के पहले ही तकरीबन 40 से जायद F-15 ईगल नामी जहाज उर्दन के मुवफ़्फ़क़ सल्ती अड्डे पर खड़े हुए हैं और अब मजीद अमेरिका ने 12 से जायद F-15 ईगल जंगी जहाज रवाना कर दिए हैं और B-52 और B-2 बमबार जहाज भी ईरान के खिलाफ लड़ने के लिए किसी भी मुहिम को सर करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। ये भी रिपोर्ट हो रहा है। सादा लफ्ज़ों में अमेरिका ईरान के खिलाफ पूरी कुव्वत ताकत का इस्तेमाल कर रहा है और अमेरिका ने ईरान के खिलाफ मुकम्मल तैयारी कर ली है और ईरान के ऊपर किसी भी लम्हे हमला हो सकता है। ज़राए बताते हैं कि अमेरिका की फ़ौजें ईरान के अंदर दाखिल हो सकती हैं। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने चारों तरफ से ईरान के खिलाफ फौजी उतारने की मनसूबाबंदी कर रखी है। मसलन आज़रबैजान, आर्मीनिया में अलग अलग फौजी असलहे के जहाज़ों का भेजना और अमेरिका के 2 बाहरी बेड़ों का आना समंदर की हदूद से
کیونکہ ایران کی حکومت کیسے گرے گی؟ ایران کی حکومت گرانے کے لیے صرف بمباری کافی نہیں ہے، یعنی امریکہ صرف ایران پر بمباری کرے، حملے کرے، اسرائیل بمباری کرے تو اسے ایران کی حکومت نہیں گر سکتی ہے، یہ بات خود امریکہ جانتا ہے، اور پچھلے سال جون کے اندر جو لڑائی ہوئی تھی اس میں امریکہ نے اسی پر پورا زور لگایا تھا کہ ایران کی حکومت کو گرا دیا جائے، لیکن ایران کی حکومت امریکہ صرف بمباری سے گرا نہیں سکتا ہے۔ امریکہ کے تھنک ٹینکس اور امریکہ کے فوجی ادارے اور امریکہ کی جو ڈیپ سٹیٹس ہیں انہوں نے ٹرمپ کو مختلف طرح کے آپشنز اور پلان بتائے ہیں اور کہا ہے کہ ہم صرف بمباری کے ذریعے سے حکومت نہیں گرا سکتے ہیں، اس کے لیے ہمیں کچھ غیر معمولی کام کرنا ہوگا، اور غیر معمولی کام یہی تھا کہ ٹرمپ نے 6000 اسٹار لنک سیٹلائٹ سے ایران کے اندر داخل کروائیں اور ایران کے مظاہرین کو، یعنی جو حکومت گرانے والے لوگ تھے، ان کو پش کیا اور ان کی ہیلپ کی اور ان کے حمایت میں بیانات دیے، اور اب جب کہ وہ سارے منصوبے رک گئے تو اب امریکی صدر ٹرمپ نے اپنی فوج کو خود تیار رہنے کا حکم دیا ہے، تو جو ڈیلٹا فورس ہے امریکہ کی، ممکن طور پر اسے ایران کے اندر اتارا جا سکتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ امریکہ اپنی فوجیں اگر ایران میں داخل بھی کر دے یا بمباری بھی کر دے، جنگ بھی شروع کر دے، تو کیا وہ ایران کی حکومت کو گرا سکتا ہے؟ اس حوالے سے میرے سامنے خبر موجود ہے جو ایران کی وزارت خارجہ اور ایران کی جو مجلس شورا ہے اس کے ترجمان ہیں اور رکن ہیں، جن کا نام ہے ابراہیم رضائی۔ ان کا بیان یہ ہے کہ مسٹر ٹرمپ نے کہا ہے کہ جرال فورڈ نامی ایئر کرافٹ کیریئر مشرق وسطیٰ بھیجا جا رہا ہے۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ٹرمپ کا کہ پہلے ہمارے نشانے پر، ٹارگٹ پر ایک باہری بیڑا تھا جس کو ہم نے سمندر میں ڈبونا تھا، اب ہمارے پاس 2 ٹارگٹ ہو چکے ہیں، اور ہمارے لیے خوشی کی بات ہوگی کہ ہم اپنے ان ٹارگٹ کو اچیو کر لیں اور ہمیں اسے کوئی فکر نہیں ہے۔ سادہ لفظوں میں ایران کی طرف سے امریکی باہری بیڑوں کو سمندر میں غرق کرنے کا اعلان کیا جا رہا ہے اور امریکہ کے باہری جہازوں کو ٹارگٹ کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ آبنائے ہرمز، جسے اسٹریٹ آف ہرمز کہا جاتا ہے، جہاں سے دنیا کا تیل گزرتا ہے، اس کو بند کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ اگر جنگ چھڑ جاتی ہے تو آبنائے ہرمز بند ہو جائے گی۔ آبنائے ہرمز کے بند ہونے سے دنیا میں تیل کی قیمتیں $200 فی بیرل تک جا سکتی ہیں، اور پھر جیسے امریکہ تیاری کر رہا ہے ایسے ہی ایران بھی تیاری کر رہا ہے۔ چنانچہ آج کی خبر یہ ہے کہ ایران نے اپنی کمانڈوز کو، اپنے مسلح باہری جہازوں کو، اپنی مسلح باہریہ کو مکمل طور پر تیار کر لیا ہے۔ ایران کی باہریہ امریکہ کے باہری بیڑوں کے قریب جنگی مشقیں کر رہی ہیں اور مسلسل پروازیں کر کے ڈرونز کے ذریعے سے سرویلنس ہو رہی ہیں امریکہ کے باہری بیڑے کی۔ یہاں پر ایک اور خبر کا ذکر ضروری ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے لیے جو اگلا راؤنڈ ہے وہ جنیوا کے اندر نیکسٹ وینسڈے کو شیڈول بتایا جا رہا ہے۔ توقع یہ ہے کہ اگلا جو راؤنڈ ہوگا اس میں ایران کے ساتھ مذاکرات اور بات چیت کا جو نتیجہ ہے وہ سامنے آ سکتا ہے، لیکن جو دھمکیاں ہیں امریکہ کی، یعنی امریکہ کے صدر ٹرمپ کا یہ کہنا کہ ہم حکومت کو گرائیں گے اچھا انداز ہوگا، اور اپنی فوجوں کو تیار کرنا اور فوجوں کے ساتھ ملاقات کر کے انہیں پش کرنا کہ ہمیں خوف پیدا کر کے رکھنا چاہیے، یہ سب چیزیں علامت ہیں کہ مذاکرات محض دکھلاوا ہیں، ایک کھیل ہے، حقیقتاً جنگ کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ دوسرا جو راؤنڈ ہے اس کا کوئی نتیجہ نکلتا بھی ہے یا نہیں نکلتا، لیکن اگر جنگ ہوتی ہے تو یہ جنگ پھر مشرق وسطیٰ میں ایران تک محدود نہیں رہے گی۔ اس جنگ کی چنگاریاں اور اس جنگ کی آگ وہ مشرق وسطیٰ سے نکل کر یورپ اور امریکہ تک بھی جا سکتی ہیں۔ ایران کے جنرلز اور کمانڈرز اور اہم شخصیات اس حوالے سے باقاعدہ دھمکی دے چکے ہیں، اور سب سے اہم ہے کہ اسرائیل جو امریکہ کے صدر ٹرمپ کے ساتھ نیتن یاہو کی آخری ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات کے بعد ٹرمپ نے اپنا سٹانس اور موقف بدلا ہے ایران کے اگینسٹ، اور ایران کو دھمکی دی گئی ہے کہ اس کے رجیم کو گرا دیا جائے گا، نظام کو بدلا جائے گا، اور وہاں پر نظام کو گرانے کے لیے ہماری فوجیں تیار ہیں اور کئی ہفتوں کی جنگ لڑ سکتے ہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے کہ کیا ایران کی حکومت کو امریکہ جنگ کر کے گرا سکتا ہے؟ کیا امریکہ ایران کے خلاف جنگ کو جیت سکتا ہے، اپنی فوجیں داخل کر سکتا ہے، اور کیا ایران امریکہ کے اس جنگ سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے؟ اپنی رائے آپ ہمیں کامنٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔